वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं बात करूंगी पाकिस्तान के और नामवर और मकबूल अदाकारों के फेमस सेलिब्रिटी कपल्स के बारे में, जिनकी कपल्स को अक्सरियत में बहुत ही पसंद किया जाता है क्योंकि ये एक साथ बहुत ही खुशगवार जिंदगी बसर कर रहे हैं और इनके फैंस इन्हें ड्रीम कपल्स का भी नाम देते हैं और इनके बारे में जानने का भी शौक रखते हैं कि आया इनकी मोहब्बत की कहानी कहाँ से शुरू हुई और इन कपल्स में से किसने इजहार मोहब्बत में पहल की। तो जी नाज़रीन, आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ इनकी मोहब्बत भरे दास्तान को शेयर करूंगी, जिनका जिक्र इन कपल्स ने बहुत बार शोज में किया है। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। हिबा बुखारी। अदाकारा हिबा बुखारी और अदाकार अरैज अहमद ने कबल साल पहले ही शादी की है और इनके कपल को बेहद पसंद किया गया। तो जी नाज़रीन, आप सब हिबा बुखारी और अदाकार अरैज अहमद की लव स्टोरी के बारे में जानना चाहते होंगे, तो मैं आपको बताती चलूं कि अदाकार अरैज अहमद और हिबा बुखारी की मुलाकात एक सेट पे शूट के दौरान हुई थी। ये शादी से 3-4 साल पहले की बात है। अदाकार अरैज अहमद का कहना है कि मुझे पहली ही नज़र में हिबा बुखारी बहुत पसंद आई, तो मैं सेट पे भी हिबा ही को देखता रहता था। फिर एक दिन मैं ऐसे ही हिबा को देख रहा था तो हिबा ने अरैज से कहा, डोंट से। इसके बाद अरैज अहमद ने हिबा को काफी देर तक फिर कभी नहीं देखा। दोस्तों, हिबा बुखारी को भी अरैज अहमद बहुत पसंद आए, लेकिन हिबा का कहना था कि अरैज अहमद हर किसी से ऐसे ही अंदाज में बात करते हैं, तो ये भी एक दिल फेंक ही है। फिर एक दिन जब हिबा बुखारी ने अरैज अहमद को किसी लड़की से बात करते देखा तो इन्हें बहुत बुरा लगा। फिर हिबा बुखारी ने अरैज अहमद को बुलाया और पूछा कि आप वहाँ किससे बात कर रहे थे। तो फिर यही से हुआ इनकी मोहब्बत का आगाज और फिर ड्रामा इंतहाई इश्क की सेट पर अरैज अहमद ने मारूफ अदाकारा हिबा बुखारी को प्रपोज किया। तो अदाकारा हिबा बुखारी ने कहा कि ठीक है, अगर आपकी अम्मी अब्बू राजी हैं हमारे इस रिश्ते को लेकर, तो आप अपने अम्मी अब्बू को लेकर हमारे घर आएं और मेरे पेरेंट्स से बात करें। तो फिर यूं इन दोनों मारूफ अदाकारों के घर वालों की रजामंदी पे इन दोनों की शादी हो गई। लेकिन इससे पहले अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि इसी तरह की नई नई वीडियोस की अपडेट्स आपको मिलती रहें। सबूर अली पाकिस्तान की एक मोस्ट टैलेंटेड और मारूफ अदाकारा है। अदाकारा सबूर अली ने मारूफ अदाकार अली अंसारी से शादी की। नाज़रीन, शादी से पहले सबूर अली मरियम अंसारी की बहुत अच्छी दोस्त थी। मरियम अंसारी जो कि अली अंसारी की बहन है। सबूर अली का कहना है कि मैंने कभी नहीं सोचा था कि मैं अली अंसारी से शादी करूंगी। इनफैक्ट मैं तो अली अंसारी के लिए लड़कियां तलाश करती थी, लेकिन पता ही नहीं चला कि कब मैं खुद ही अली अंसारी की दुल्हन बन गई। और तो और अदाकारा सबूर अली ने ये भी कहा कि मैं अपने सभी दोस्तों के साथ डिनर्स पे जाया करती थी और वही मेरी मुलाकात अली अंसारी से होती थी। चूँकि मरियम अंसारी मेरी बहुत अच्छी दोस्त थी और मुझसे कहती थी कि यार तुम क्यों नहीं मेरे भाई से शादी कर लेती, लेकिन मेरा कहना था कि दोस्त का भाई तो भाई होता है, बट मैंने कभी भी अली के बारे में ऐसा नहीं सोचा था। यूँ फिर मैंने सजल अली, मरियम अंसारी और दोस्तों के इसरार करने पर शादी के लिए हाँ कर दी। जब अली अंसारी ने सबूर अली को प्रपोज किया तो सबूर अली ने सबसे पहले कहा कि अगर आप मेरे साथ सिंसियर हैं तो हमारा डायरेक्ट निकाह होगा, क्योंकि मैं बाकी लोगों की तरह टाइम वेस्ट नहीं करना चाहती। अली अंसारी ने कहा, हाँ मुझे आपकी ये शर्त मंजूर है। तो यूँ जनवरी 2022 में सबूर अली और अली अंसारी ने शादी कर ली। शादी के बाद
علی انصاری کا کہنا ہے کہ صبور علی ایک بہت ہی کیئرنگ وائف ہے، اور صبور علی کا بھی کہنا ہے کہ علی انصاری ایک بہت ہی اچھے ہسبینڈ ہے۔ سارہ فلک، اداکارہ سارہ فلک اور فلک شبیر کا کپل بے حد مقبول کپل ہے، اور لوگ اس کپل کو روزز کے نام سے بھی جانتے ہیں، کیونکہ ایک انٹرویو میں سارہ فلک نے بتایا کہ فلک شبیر ان کو ہر روز صبح سویرے گلاب کا پھول دیتے ہیں۔ بات کریں ان کی لو سٹوری کے بارے میں تو فلک شبیر نے شو میں بتایا کہ میری اور سارہ خان کی ملاقات ایک فیشن شو میں ہوئی، جہاں سارہ خان اور ان کی بہن شوٹ کر رہی تھی، تو میں وہاں اپنے دوست سے ملنے کے لیے آیا تھا۔ تو جیسے ہی سارہ نے مجھے وہاں دیکھا تو سارہ میرے پاس آئی اور انہوں نے مجھ سے کہا کہ میں آپ کی بہت بڑی فین ہوں۔ تو میں نے کہا تھینک یو سو مچ، اور میں آپ کو دعوت دیتا ہوں کہ آپ میرے شو پر آئیں۔ تو سارہ خان نے کہا کہ ٹھیک ہے۔ پھر اگلے ہی دن جب سارہ خان شوٹ کر رہی تھی تو فلک شبیر نے ان کو برائڈل لک میں دیکھا، تو ان کو پہلی ہی نظر میں سارہ خان سے محبت ہو گئی۔ پھر جب فلک نے سارہ خان کو سادگی میں دیکھا تو سارہ خان ان کو اور بھی زیادہ کیوٹ اور خوبصورت لگی۔ یوں فلک شبیر نے سارہ خان اور ان کی بہن کو ڈنر پہ انوائٹ کیا۔ اس طرح سے ان دونوں کی لو سٹوری کا آغاز ہوا۔ ایک دن فلک شبیر نے سارہ خان سے کہا کہ میں آپ سے شادی کرنا چاہتا ہوں، تو سارہ خان نے کہا کہ آپ میرے بابا سے بات کریں، لیکن یاد رکھیں ان کو کنونس کرنا بہت مشکل ہے۔ تو فلک نے کہا کوئی مسئلہ نہیں، بات کر کے دیکھتے ہیں، ہو سکتا ہے وہ مان جائیں۔ یوں فلک شبیر کی ملاقات سارہ خان کے بابا سے ہوئی، تو فلک شبیر نے بتایا کہ میں ایک سنگر ہوں۔ یہ بات سن کر سارہ خان کے بابا کو فلک شبیر بہت پسند آئے، کیونکہ سارہ خان کے بابا کو موسیقی سے بہت لگاؤ تھا۔ شادی سے پہلے فلک شبیر نے سارہ کے بابا کو یہ بھی بتایا کہ ان کے والد اور والدہ کا انتقال ہو چکا ہے، اور ان کی ایک پھپھو ہے جو ان کی ماں کی طرح ہیں۔ تو سارہ خان کی فیملی نے کہا کہ ٹھیک ہے، آپ اپنی پھپھو سے بات کریں۔ پھر جیسے ہی فلک شبیر نے اپنی فیملی کو سارہ خان کے بارے میں بتایا تو ان کی فیملی کو سارہ خان بہت پسند آئی۔ پھر آخرکار ان دونوں کی شادی ہو گئی۔ دانش تیمور اور عائزہ خان کی کپل کو بہت پسند کیا جاتا ہے۔ دوستو، عائزہ خان اور دانش تیمور نے ایک شو میں اپنی لو سٹوری کو شیئر کیا، جس میں دانش تیمور نے بتایا کہ عائزہ خان بھی باقی فینس کی طرح میری ایک فین تھی، اور جب میری ملاقات عائزہ خان سے ہوئی تو عائزہ خان نے مجھ سے کہا کہ میں آپ کی بہت بڑی فین ہوں، اور میں آپ کو ایز اے فین بہت پسند کرتی ہوں۔ اسی طرح سے جب دانش تیمور کی ملاقات عائزہ خان سے ہوئی تو دانش تیمور نے کہا کہ یہ لڑکی بہت سنجیدہ قسم کی ہے اور کافی عقل اور شعور بھی رکھتی ہے، تو شاید یہی وہ ہے جس کو میری بیوی ہونا چاہیے۔ دوستو، عائزہ خان اور دانش تیمور ایک ساتھ شوٹنگ پہ بھی ہوتے تھے۔ اسی دوران دانش تیمور نے عائزہ خان کو پرپوز کیا تو عائزہ خان کو یقین نہ آیا اور وہ بہت شاکڈ ہوئی۔ دانش کا کہنا تھا کہ عائزہ خان تب بہت چھوٹی تھی۔ پھر میں نے عائزہ سے پہلے عائزہ کی امی سے بات کی اور پھر بعد میں ہماری شادی ہو گئی۔ ہینا چودھری، اداکارہ ہینا چودھری کی اپنے شوہر علی سے پہلی ملاقات یونیورسٹی میں ہوئی تھی، اور علی اس یونیورسٹی میں اسسٹنٹ پروفیسر تھے، اور اداکارہ ہینا چودھری نے اسی یونیورسٹی میں ابھی نیا ایڈمیشن لیا تھا۔ یونیورسٹی میں ملنے سے پہلے وہ ایک دوسرے کو یوں جانتے تھے کہ اداکارہ ہینا چودھری کے دادا ابو اور ان کے شوہر علی کے ابو ایک دوسرے کے دوست تھے۔ اداکارہ ہینا چودھری اپنے ایک سبجیکٹ اکنامکس میں پہلی بار
फेल हो गई थीं क्योंकि इन्हें इस सब्जेक्ट से सख्त नफरत थी और पेपर्स भी नजदीक थे। तो हिना की अम्मी ने कहा कि तुम अली से क्यों नहीं ट्यूशन ले लेती, वो वैसे भी घर का बच्चा है और गोल्ड मेडलिस्ट भी है, तो तुम उसी से पढ़ोगी। हिना चौधरी ने कहा कि मैंने अपनी अम्मी से कहा कि मैं उनसे नहीं पढ़ सकती क्योंकि वो बहुत सख्त है। ये बात सुनकर अम्मी ने कहा कि ये बात है तो फिर तुम उसी से पढ़ोगी। फिर अली मुझे घर पे पढ़ाने आते थे, तो यूं इनके शोहर को इनसे मोहब्बत हो गई और अली ही ने हिना चौधरी को पहले प्रपोज किया क्योंकि इनमें बहुत अच्छी दोस्ती हो चुकी थी और एक दूसरे के घर में आना जाना हो गया था। फिर अली ने कहा कि अब हमें एंगेजमेंट कर लेनी चाहिए। फिर इन्होंने अपने घर में रिश्ते की बात की और यूं फिर दोनों के घर वाले मान गए और फिर हमारी शादी हो गई। और इसके बाद अदाकारा हिना चौधरी का और हम दोनों एक दोस्त की तरह रहते हैं, तो शायद इसीलिए हम एक खुशगवार जिंदगी बसर कर रहे हैं। मुझे तो सबूर अली और अली अंसारी का कपल बहुत पसंद आया। आपको इन सब में से किसका कपल ज़्यादा पसंद है? कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा ताकि मेरी हर नए आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके।